बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। रात गए ईरान ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है। ना सिर्फ अमेरिका बल्कि नाज़रीन पूरी की पूरी दुनिया इस वक्त हिलकर रह गई है। बहुत बड़ा फैसला हो गया, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद कर दिया गया है और अब नाज़रीन तेल की कीमतें आसमान को पहुंचने जा रही हैं। जिसके बाद नाज़रीन अमेरिका अब पूरा जोर लगाने जा रहा है अपने इत्तेहादियों के साथ, लेकिन ईरान ने जो इसराइल की डिमोना की एटमी तंसीबात हैं उनकी वीडियो जारी की है कि उन पर अटैक करने जा रहा है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन मशरिक़ वुस्ता के दो बड़े ममालिक के अंदर हंगामी सूरत हाल है। सऊदी अरब की जो एयरफोर्स है उसको हाई अलर्ट कर दिया गया है। इस वक्त जो जंगी तैयारे हैं वो हंगामी परवाजें कर रहे हैं, जबकि नाज़रीन अरब अमारात के अंदर इस वक्त लॉकडाउन कर दिया गया है। इसकी तमाम तरह डिटेल आज के इस व्लॉग के अंदर आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको अपडेट कर रहे हैं इस वक्त ईरान और इसराइल के दरमियान जारी कन्फ्लिक्ट और ख़ास तौर पे इसराइल की फेवर में अमेरिका की जानिब से किए जाने वाले हमलों के हवाले से। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर इस वक्त ईरानी ऑफिशियल्स के हवाले से ये बताया जा रहा है, यानी ये कंफर्म खबर नहीं है लेकिन सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि 30 घंटे पहले ईरान को इन्फॉर्म कर दिया गया था कि अमेरिका जो है वो फर्दो असफहान और उसके बाद जो नतंस की जौहरी तंसीबात हैं उनके ऊपर हमला करने जा रहे हैं और ये हमला एक ही बार करेगा और जंग को बढ़ाना नहीं चाहता। और उसके बाद वहाँ पे अफसुदा यूरेनियम जो है वो सारी उसे महफूज मुकाम पे मुंतकिल कर दिया गया था। तो जो जौहरी तंसीबात है वहाँ पे कोई नुकसान नहीं हुआ। ये एक स्टोरी जो है वो सोशल मीडिया पे चल रही। तो नाज़रीन, ये कंफर्म नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, ना ही इस चीज़ के बारे में कोई ईरानी ऑफिशियल्स की जानिब से कंफर्म किया गया है। अलबत्ता ये सोशल मीडिया के ऊपर एक स्टोरी जो है वो चल रही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि अब ईरान जो है उसके पास दो तीन बड़े और अहम तरीन ऑप्शन थे, लेकिन ईरान ने उस ऑप्शन को चूज़ किया है जिससे पूरी दुनिया की गर्दन को उसने अपने मुट्ठी में दबोच लिया और ख़ास तौर पे पूरे मगरिब को उन्होंने जो है वो इस वक्त दबोच लिया। नाज़रीन, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ये तकरीबन 50 किलोमीटर का एरिया और एक ऐसा इलाका जिसको बंद करने के लिए ईरान ने कई साल पहले तक मशकें की हैं। और अब नाज़रीन ईरान के जो शिप्स हैं, ईरान के जो ड्रोन्स हैं, वो तमाम के तमाम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है वहाँ पे पहुँच चुके हैं और सुबह से ही जो तकरीबन 180 डिग्री का जो है वो जाविया बदल कर जो ऑयल टैंकर्स हैं उन्हें वापस भेजना शुरू कर दिया गया है। नाज़रीन, अब यूँ समझ लीजिए कि तेल की कीमतें $300-350 फी बैरल तक चली जाएंगी और इतनी कीमतें होंगी कि आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते कि पूरी दुनिया को इससे कितना नुकसान पहुंचेगा। अब सिनेरियो क्या बन रहा है? अब होना यह है कि अमेरिका है, फ्रांस है और बरतानिया है और इनके इत्तेहादी हैं, वो ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है इसको खुलवाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाएंगे और इसके लिए वो उनकी ईरानी पोजीशंस के ऊपर बड़े हमले करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान जो है उसने इसकी ऑलरेडी प्लानिंग कर रखी है कि वो किस तरह से इन तमाम ताकतों से निपटेगा। अब आपने देखा कि किस तरह से बाबुल मंदब जो है वो यमन ने ब्लॉक किया था, तो अमेरिका पूरा जोर लगा के अपने इत्तेहादियों के साथ उसे नहीं खुलवा सका था और अब एक बार फिर उन्होंने, यानी बाबुल मंदब भी बंद हो जाए, उसके बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ भी बंद हो जाए, तो एक बहुत लंबा चक्कर काट के जहाज़ों को जाना पड़ेगा, जो कि आप यूँ कह लें कि तेल की कीमतें कहीं की कहीं पहुंच जाएंगी। तो अब जो है वो नाज़रीन एक बड़ा वार ईरान ने कर दिया है। ईरान अपनी स्ट्रेटेजिक पोजीशन जो है उसका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और एक वेपन के तौर पर उसको उन्होंने यूज़ किया है। अमेरिका की जानिब से कहा गया है जी कि अमेरिका जो है वो इस तरह की चीज़ जो है वो उसको बर्दाश्त नहीं करेगा और अपने इत्तेहादियों के साथ वो इसको खुलवाएगा। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इतना आसान काम नहीं है। ईरान के पास ऐसे ड्रोन्स मौजूद हैं जो कि इनकी किसी भी कोशिश को न सिर्फ तबाह कर सकते हैं बल्कि जो इनके तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े हैं उनको भी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा सकते हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि ईरान की जानिब से किए जाने वाले इस फैसले के बाद पूरी दुनिया के अंदर जो है वो यूँ कह लें कि जो तेल की कीमतें हैं वो बढ़ना शुरू हो गई हैं। जो इस वक्त सऊदी अरब है उसने अपने मुल्क के अंदर एयरफोर्स को हाई अलर्ट कर दिया है
اور انہوں نے کہا جی کہ کسی وقت بھی کچھ معاملات غیر معمولی حد تک خراب ہو سکتے ہیں، لہٰذا سعودی عرب کی جو فورس ہے وہ مکمل ہائی الرٹ رہے۔ دوسری جانب ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ عرب امارات کے اندر لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے اور جتنے بھی سیاح ہیں وہ واپس اپنے ملکوں کو جانا شروع ہو گئے۔ اسٹریٹ آف ہرمز کے اندر جو ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ موومنٹ ہوتی ہے جو کہ مکمل طور پہ اب کلوز ہونے جا رہی ہے، تو اس سے دنیا جو ہے وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئی کہ ایران کیا کرنے جا رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک طرف یہ سب چل رہا ہے، دوسری جانب جو جن ممالک نے امریکن حملوں کی مذمت کی ہے، تو اس کے بعد امریکہ کے جو سیکریٹری اسٹیٹ ہیں مارکو روبیو، ان کی جانب سے ایک اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ یہ جتنے ممالک مذمت کریں یہ درپردہ ہمارے ساتھ ہیں، یعنی اب جو ہے وہ اس طرح کی گیم پلے، یعنی جو کھسیانی بلی کھمبا نوچے والا حساب ہے، تو بالکل اسی انداز سے یہ اب اپنی ہزیمت یا پھر اپنی جو ان کی پریشانی ہے اس کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت تل ابیب جو ہے اس کے اوپر خوفناک اٹیک ابھی سے تھوڑی دیر پہلے ایران کے خوفناک میزائلوں سے ہوئے ہیں جس میں بڑے پیمانے پر تباہی مچی، اور ناظرین ایران نے چند دنوں کی لڑائی کے اندر ایسی اسرائیل کی امریکہ کی کمزوریاں جو ہیں انہیں بھانپ لیا ہے کہ ان کے پاس ہمارے کون کون سے ہتھیاروں کا راستہ روکنے کے لیے بالکل بھی ڈیفنس موجود نہیں ہے، اور ان کے ذریعے پھر یہ حملہ لانچ کیا گیا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایران جو ہے اس کے ساتھ اس کے تمام تر اتحادی وہ کھڑے ہو چکے ہیں، اور واضح طور پہ انہوں نے کہا ہے کہ ایران جو ہے اسے نہ تو ڈاؤن ہونے دیا جائے گا، اور ناظرین اس میں شمالی کوریا جو ہے وہ بڑا اہم ملک ہے جو کہ ناظرین ایٹمی ملک بھی ہے، اور خاص طور پہ جتنے بھی امریکہ کے ساتھ آپ کو پتہ ہے پہلے بھی ان کی جانب سے جنگ کی دھمکیاں بھی دی گئی سارا کچھ، لیکن کوئی ان سے پنگا لینے کے بارے میں نہیں سوچتا، اور اب جو ہے وہ ایران کے ساتھ انہوں نے کھڑے ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلیں کہ جو ابھی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، جو تصاویر اور جو ڈرون فوٹیج سامنے آئی ہے اس میں صاف پتہ چل رہا ہے کہ جو فردوں کی جوہری تنصیبات ہیں وہاں پہ اس کے جو داخلی اور خارجی راستے ہیں وہاں پر جسٹ کچھ تھوڑا سا ڈیمیج نظر آ رہا ہے، اور جو انڈر گراؤنڈ ان کی فیسلٹیز ہیں، نیوکلیئر فیسلٹیز، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ کسی قسم کی کوئی بھی موومنٹ نہیں ہوئی ہے اور کوئی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا، تو یہ ایک بڑی کامیابی ہے۔ اب ناظرین امریکہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ایران کے اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کرنے کے بعد بڑے پیمانے پہ حملے کرے گا، اور کیا وہ حملے اس انداز سے کرے گا کہ اپنی جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے ان کے ذریعے کرے گا، تو ناظرین ایران کے پاس جو اس کا حل ہے وہ ان کے پاس ڈرون وارشپ ہے، جو کہ ناظرین ڈرون وارشپ کے ذریعے یعنی کہ مدر ڈرون بھی ان کے پاس موجود ہے کہ ایک ڈرون جو ہے وہ بہت جگہوں پر ایک ہی وقت میں 100 سے زیادہ ڈرون لانچ کر سکتا ہے، تو اسی طرح کی ٹیکنالوجی ایران جو ہے وہ آنے والے دنوں میں استعمال کر کے امریکہ اور اسرائیل کو بہت بڑا سرپرائز دے سکتا ہے۔ اور ناظرین اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے اگر اس کو ایران بند کرنے میں ناکام رہا تو ایران جو ہے وہ شکست کھا جائے گا، اور اگر ایران جو ہے وہ اس کو بند کرنے میں کامیاب رہا تو یہ پوری دنیا کو بڑی بڑی طاقتوں کو دھول چٹانے کے مترادف ہوگا۔ ویسے ابھی تک دیکھا جائے تو بینگ اے مسلم کنٹری آپ دیکھیں کہ ایران نے بہت کرجس قدم اٹھائے، اتنے اٹیک جو ہے وہ اسرائیل کے اوپر آج تک کوئی کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، لیکن جو حملے ہوئے ہیں اس میں بہت بڑا نقصان اسرائیل کو اٹھانا پڑا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے اس تمام صورتحال کے بارے میں، آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔